इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, बुशरा बीबी से शादी ने बानी पीटीआई के अंदाज़ हुक्मरानी पर सवालात उठा दिए हैं। बानी पीटीआई की तहम परस्ती पर अंधे यकीन से मुताल्लिक द इकोनॉमिस्ट की होश पर रिपोर्ट सामने आ गई है। बरतानवी मैगजीन द इकोनॉमिस्ट ने बुशरा बीबी पर खुसूसी रिपोर्ट जारी की है। सीनियर सहाफ़ी ओवन बेनेट जॉन्स ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि बानी पीटीआई की फैसला साजी पर रूहानी मुशावरत का मजबूत तासुर पैदा हुआ। बानी पीटीआई अपने इस्लाहाती एजेंडे पर अमल दरामद करने में नाकाम रहे। बुशरा बीबी अहम तकर्रियों और सरकारी फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश करती रही हैं। सीनियर एंकर पर्सन और सहाफ़ी और तजियाकार तलत हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तलत साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। फरमाइएगा कि स्टेट के मामला चलाना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। अपना घर चलाना एक अलग चीज़ होती है, लेकिन स्टेट के मामला तो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। और फिर 24 करोड़ अवाम की आप नुमाइंदगी कर रहे होते हैं। रूहानियत के साथ, तोहम परस्ती के साथ सियासी मामलात को चलाया जा सकता है, किसी मुल्क को चलाया जा सकता है? तलत साहब, शुक्रिया जी। ये जो रिपोर्ट है ये काफ़ी आंखें खोलने वाली है, लेकिन हमारे तो बहुत सारे हलकों में, सहाफ़ियों के हलकों में ये बातें बहुत अरसे से की जाती रही हैं। इसका तजिया भी होता रहा है जी। जो इस रिपोर्ट ने किया है, इकोनॉमिस्ट का जो लाइफस्टाइल का सेक्शन है, उनका जो मैगजीन है 1843, अब चूंकि इस रिपोर्ट को इकोनॉमिस्ट जैसे एक मोतबर इदारे ने, जो पिछले 180 साल से चल रहा है, उसके एक मोतबर तरीन एक सहाफ़ी ने, जो BBC के साथ भी मुंसलिक रहा है, ओवन बेनेट जॉन्स, उसने तहरीर किया, तो इसकी अहमियत और बढ़ जाती है। आप इस तमाम रिपोर्ट को पढ़ें, इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो पाकिस्तान के अंदर की जाती थी, जो नहीं लिखी गई। अच्छा है क्योंकि वो ज़ाती मामला हैं। जो आपने सवाल किया ना कि असल जो मसला आपको नजर आता है वो ये कि इसमें घर चलाने वाले जो आदात व अतवार थी, वो आदात व अतवार भी काफ़ी कंट्रोवर्शियल रही। अगर आप मोहल्ले के कसाई को ये कहें कि हमारे घर में 5 बकरियां फलां तारीख को भेजें और एक छुरी उसको दें कि इस छुरी के अलावा आपने उसको ज़िबा नहीं करना, या मुर्गियों के सर कटे हुए हैं और आप उनको लेके आए, फिर गोश्त ऊपर फेंकें, फिर उन मामलात को उलझा दें आप रियासी मामलात के साथ कि एक जहाज है जिसके अंदर वज़ीर आज़म और उसके तमाम एंटोराज बैठा, वो उड़ नहीं रहा, 4 घंटे नहीं उड़ रहा क्योंकि बुशरा बीबी ने उसकी इजाज़त नहीं दी। तो जिससे आपको पता चलता है कि ये जो पूरा तसव्वुर बिल्ड किया गया था कि बड़े मुनज़्ज़म अंदाज से हुकूमत चल रही है, बड़ी दानिशमंदी से हुकूमत चल रही है, बड़ी प्लानिंग हो रही है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल सुधर रहा है, तो बुनियादी तौर पर तो बुशरा बेगम, इस आर्टिकल के तवस्सुत आपको पता चलता है, वो तमाम की तमाम पॉलिसी साजी कर रही थी। वो तमाम अपॉइंटमेंट्स के ऊपर उनकी असर था, वो हर जगह पर घुसी हुई थी। और सितम ज़रीफ़ी ये है कि इसी आर्टिकल में लिखा गया कि जब वो उन्होंने कहा कि जी मैं और मेरी जो बहन है, जो आजकल एब्सकॉन्डर हैं, मरियम वट्टू, वो क्वीन मैरी से हम पढ़ी हुई हैं। अब आपको पता है, आप लाहौर में मौजूद हैं, तो क्वीन मैरी एक बड़ा इंस्टीट्यूशन है। तो जब इनकी टीम गई वहाँ पे क्वीन मैरी में, तो क्वीन मैरी में बुशरा बेगम और उनकी बहन की तालीम का कोई रिकॉर्ड ही मौजूद नहीं। तो ये एक बड़ी ही अजीबोगरीब मज़हक़ खेज़ किस्म की सूरत हाल है। लेकिन अब बैनुल-अक़वामी तौर पर इसकी तशहीर हो रही है, सब इसको पढ़ेंगे। इकोनॉमिस्ट में छपा है, अंग्रेजी में छपा है, एक मोतबर सहाफ़ी ने लिखा है, तो अब इसकी तशहीर तो होगी। तलत साहब, एक बाशऊर आदमी जिनका क्रिकेट में बड़ा नाम रहा, उसके बाद सियासत में आया, तो सियासत में भी अपना नाम बनाया, क्या ये मेंटली एक्सेप्टेबल था उनके लिए? वी आर कंफ्यूज, वी आर जस्ट अंडरस्टैंडिंग कि उनकी साइकी क्या उस टाइम डेवलप हुई कि वो इस सारी चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व हो गए? देखें, एक तो किसी भी आप शोबे के अंदर अगर आपने अच्छा काम किया है तो इससे मुराद ये नहीं है कि आप दूसरे शोबे के अंदर भी मलका हासिल करेंगे। और जो आपकी मकबूलियत जो है वो आपकी इस्तिताअत की कोई दलील नहीं है। इमरान खान मकबूल है या नहीं है, ये तो अब एक अलग बहस है, लेकिन अपने हल्के अहबाब में वो बड़ा मकबूल रहा है। वो प्राइम मिनिस्टर भी बने, उन्होंने क्रिकेट में वर्ल्ड कप भी जीता। लेकिन क्या वो वाक़तन रियासत के अमूर को चलाने के माहिर थे या हैं? क्या वो मामलात को सुधारने की तरफ माइल थे या हैं? जब वो बुशरा जैसी खातून के ज़ेरे असर बड़े बड़े मुल्की फैसले और अपनी रुफ़क़ा के मुस्तक़बिल के बारे में जो फैसले करते रहे, अगर आप उनके हवाले से देखें तो मुझे लगता है कि उनके पास किसी किस्म की कोई सलाहियत मौजूद नहीं थी। अब जिस तरह इसी आर्टिकल के अंदर उनके जो ऑन साहब हैं, आजकल इस निज़ाम का हिस्सा हैं, उनको जिस तरह फारिग किया गया,
انہوں نے ٹیکسٹ دکھایا اوون بینٹ جونز کو، جس میں کوٹ بھی کیا ہوا ہے کہ عمران نے کہا کہ جی بشرا نے مجھے کہا ہے کہ میری جو اوتھ ٹیکنگ ہے اس میں آپ نے نہیں آنا کیونکہ وہ نحوست اس سے آتی ہے. تو انہوں نے اون کو فارغ کر دیا، جہانگیر خان ترین کو فارغ کر دیا. تو اپنے رفقا کار کے معاملات سے لے کر ریاستی اور حکومتی معاملات تک جو شخص ایک ایسی خاتون جس کا کوئی پس منظر نہیں ہے، جس کی کوئی تعلیم نہیں ہے، اگر صوفیزم بھی انہوں نے کہیں سے سیکھا تو بھائی کہاں سے سیکھا، کون سی کتب پڑھی، کس دارالعلوم کے اندر وہ گئیں، ایجپٹ میں گئیں، مولانا رومی کے اسکول میں انہوں نے داخلہ لیا، کہاں پہ گئیں. تو بہت ہی مجھے تو پڑھ کے ایک جامع انداز سے جو اس آرٹیکل نے جو ڈیولپ کیا ہے، مجھے تو ان اے وے شرمندگی بھی ہوئی کہ ہم ایسے ایک نیوکلیر پاور ہیں. اور آپ نے وہ دیکھا فیصل وابڈا نے اس کے اندر کیا کوٹ کیا ہے ان کو کہ جنرل باجوہ اور عمران خان بیٹھے ہوئے تھے اور اس میٹنگ کے اندر بشرا ان دونوں سے زیادہ بول رہی تھی. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک آرمی چیف ہے، ایک پرائم منسٹر ہے جی، اور ان کے سامنے بشرا بیٹھ کے ان کو لیکچر دے رہی ہے. تو اس سے کیا پتہ چلے گا کہ کس قسم کی صلاحیت تھی ان کے پاس. جی، شرجیل انعام میمن ہمارے ساتھ موجود ہیں، وزیر اطلاعات سندھ. شرجیل صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ایک سادہ سا سوال، کیا ریاست کو عملیات سے، توہم پرستی سے یا اس طرح کے روحانی معاملات جس طرح سے بشرا بی بی کر رہی تھیں چلایا جا سکتا ہے شرجیل صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جی. دیکھیں جی، یہ تو سب کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب جو تھے وہ بہت بڑے سیلف آبسیسڈ پرسن کے طور پہ جانے جاتے تھے، اور جس طریقے سے یہ رپورٹ آئی ہے، یہ رپورٹ بھی شاکنگ صرف اس لیے کہ یہ غیر ملکی جریدے کو یہ چیزیں پتہ چلی، ورنہ ادروائز یہ ساری چیزیں ٹاک آف دی ٹاؤن تھی. ہم سب کو پتا تھا کہ عمران خان صاحب کا کانڈکٹ کیا ہے، ہم سب کو پتا تھا کہ عمران خان صاحب کی حکومت چلا کون رہا ہے، اور اس میں جتنے بھی اس میں محرکات تھے، چاہے اس میں وہ ایک گوگی صاحبہ تھیں وہ کس طرح چل رہی تھیں، بالکل چیف منسٹر پنجاب کی جو سلیکشن ہو رہی تھی وہ کس طرح چل رہی تھی، اور پھر جس طریقے سے سارے فیصلے جو پرانی ٹیم تھی عمران خان صاحب کی ان سب کو فارغ کر دیا گیا، اور پھر جو پسند یا ناپسند یا جس کا ذائچے میں نام آئے وہی جادو ٹونے میں وہی شخص جو ہے عمران خان صاحب کے قریب کیا گیا. تو یہ ایک بہت ہی ایک خطرناک قسم کی میں سمجھتا ہوں کہ پوزیشن تھی جس پہ انہوں نے سارا یہ کچھ کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کے جب بھی آپ کوئی بھی کسی بھی منسٹر یا پرائم منسٹر کا آپ اوتھ اٹھاتے ہیں تو ایک حلف لیتے ہیں، حلف جو کہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اس حلف میں ہوتا ہے کہ آپ اپنے کسی بھی ذاتی ترجیحات کو اپنے آفیشیل کنڈکٹ پہ اثر انداز نہیں ہونے دیں گے، لیکن ان کی ذاتی جو ان کی تھی پیر بی صاحبہ وہ پوری حکومت چلاتی تھی، وہ ہر ایک کو مطلب ہر شخص کو ایک سلیکٹ کرنا، عمران خان صاحب نے کتنے بجے اٹھنا ہے، کتنے بجے سونا ہے، جنازوں پہ نہیں جانا، کسی کی میت پہ نہیں جانا، بلوچستان جیسے واقعات دہشت گردی کے واقعات وہاں پہ بھی لوگوں کی میت پہ نہیں جانا، ان کے اپنے قریبی دوست جن کے انتقال ہو گئے، جنہوں نے اپنی زندگی پوری عمران خان کو دی، ان کی میت پہ جنازے پہ نہیں جانا. جی نہیں ملک صاحب ان کے اس پہ نہیں جانا. سائی وال کا واقعہ ہوگا، سائی وال میں معصوم بچوں کے سامنے ان کے پورے پیرنٹس کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا ایک دہشت گردی میں، مطلب جو وہاں کی پنجاب کی پولیس کی جانب سے ایک فیک انکاؤنٹر مار دیا گیا. تبھی بھی عمران خان صاحب ایک پشیمانی میں جا کے ان کے گھر پہ جا کے نہیں گئے، انہوں نے اپنے پرائم منسٹر ہاؤس میں بلا کے ان سے تعزیت کی. تو یہ ایک اثرات تھے عمران خان صاحب کے سر پہ جو کہ انہوں نے بہت برا میں سمجھتا ہوں کہ ایک گورننس کا ماڈل تھا کہ کس کو سلیکٹ کرنا ہے کس کو نہیں سلیکٹ کرنا. تو مطلب وہی ساری چیزیں جو ہے وہ ان کے لیے ایک بہت بڑا بالکل شرجیل صاحب، سی ایم پنجاب عثمان وزار سے لے کے ڈی جی آئی ایس آئی تک ان کی تقرریاں، ان کے تبادلے سب اس رپورٹ کے مطابق بشرا بی بی کے فیصلوں کے مطابق ہوتا تھا. ایک طرف کالا جادو اور توہم پرستی، لیکن دوسری طرف ریاست مدینہ کا دعویٰ کرنا، کیا یہ دونوں چیزیں جسٹیفائڈ تھیں؟ دیکھیں جی، ہمارا مذہب جو ہے اسلام وہ بہت کلیئر ہے، اور ہمارا مذہب جو ہے وہ کبھی بھی یہ اجازت نہیں دیتا ہمیں. میں تو اس کو میں اس سے زیادہ نہیں کوئی کامنٹ کروں گا کیونکہ یہ بہت ہمارا مذہب ایک سینسیٹیو ٹاپک ہے. لیکن یہ صرف ایک ریاست مدینہ کے تو آپ کو یاد ہے نا کہ ریاست مدینہ کے لیے کنٹینر پر چڑھ کے بھی ان کو کہتے تھے تھوڑا اسلامی ٹچ دو، مذہبی ٹچ دو. تو صرف ریاست مدینہ صرف مذہبی ٹچ دینے کے لیے تھا. ریاست مدینہ جو ہے وہ اس کا حقیقت سے کوئی ان کی جو کردار تھا اور ان کی جو اقتدار تھا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا.